पाकिस्तान उनका नोटिफिकेशन जारी किया था। हालांकि हमने कहा कि जस्टिस मंसूर वो बड़ा जो है ना एहतियात से खेल रहे हैं। अगर पीटीआई ये समझती है कि काजी कोई इस अखलाकी दबाव में आके और कोई पीटीआई को इंसाफ देना शुरू कर देंगे तो मेरा नहीं ख्याल कि इंसाफ देना शुरू करेंगे। काजी साहब डट के जो वो चीज़ें कर रहे थे, क्योंकि देखें अब काजी साहब को भी नजर आ रहा है कि मुस्लिम लीग नून और शहीद खानदान के साथ है। बाहर भी इनके बच्चे जो है ना बड़ी यूनिवर्सिटीज में पढ़ते हैं, बड़े बड़ी जायदादें वही यूरोप में बनाई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सुहेल खान, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त मुल्क में जो रियासत के जो 3 सतून हैं उनके दरमियान शदीद लड़ाई का आगाज हो चुका है। यानी रियासत के जो 3 सतून हैं, मुकन्नना, अदलिया और इंतज़ामिया। अब इन 2 रियासती सतून जो हैं वो एक रियासती सतून के खिलाफ बिल्कुल सीसा पिलाई दीवार खड़ी हो गई है। यानी इंतज़ामिया और मुकन्नना अदलिया के खिलाफ बाकायदा तौर पर उन्होंने महाज आराई का सिलसिला शुरू कर दिया है और एक खौफनाक जंग आज से आगाज हो गया है। और ये खौफनाक जंग क्या गुज़श्ता रोज़ जो पड़ोसी मुल्क है बांग्लादेश, उसमें जो उनकी जो हुक्मरान थी शेख हसीना वाजिद, किस तरह उनको 15 साल के दौरे हुकूमत के बाद उनका तख्ता उलट दिया और उनको हिंदुस्तान भागने पर मजबूर कर दिया। और जो हालात व वाक़यात थे, क्या पाकिस्तान में भी कुछ ऐसा ही होने जा रहा है? और क्या ऐसे हालात जो हैं वो क्या पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं वो इसके मुतमन्नी हो सकते हैं? आज के इस प्रोग्राम में हम तफसील से डिस्कस करेंगे, लेकिन नए देखने वाले नाजरीन से मेरे इल्तिमास है कि वो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो आज की सबसे जो बड़ी खबर है, आज रियासत की एक सतून मुकन्नना यानी पार्लियामेंट ने बाकायदा तौर पर इलेक्शन एक्ट में जो तरामीम की थी मौजूदा हुकूमत ने, वो बिल पार्लियामेंट से पास करा दिया गया है और इसकी शदीद मुखालफत की है अपोजिशन पार्टियों, बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। और बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये ऐलान कर दिया कि ये जो कानून साजी की जा रही है, ये पार्लियामेंट जो है ये अदलिया के खिलाफ जो है सीसा पिलाई दीवार खड़ी हो गई है। अदलिया के फैसलों को सेट असाइड करने की कोशिश की जा रही है। ये कानून साजी जो है ये आइन और कानून के खिलाफ है। तो बाकायदा तौर पर अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली ने पार्लियामेंट में आज ऐलान किया कि वो इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। ये आज जो बिल पास हुआ है एक ऐसे वक्त में हुआ है कि आज यानी 6 अगस्त को बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो 12 जुलाई को जो फैसला सादर किया था मखसूस नशिस्तों के हवाले से, और उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने क्लियर कट अपने शॉर्ट ऑर्डर में ये कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सियासी जुमात थी और है, और लिहाजा वो तमाम जो मखसूस नशिस्तें हैं ख़वातीन की और अक़लियतों की कौमी और सूबाई असम्बलियों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनकी हकदार है। तो उस ऑर्डर में फिर ये भी कहा गया था कि जो 80 में से जो 41 मेंबरान थे उन्होंने बाकायदा सुप्रीम कोर्ट ने ये हुक्म सादर किया था कि वो इलेक्शन कमीशन के सामने 15 दिनों के अंदर अंदर अपने डिक्लेरेशन, अपने पार्टी के डिक्लेरेशन जमा कराएं और वो सर्टिफिकेट प्रोवाइड करें कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे। और फिर 7 दिनों के अंदर अंदर फिर पाकिस्तान, उससे पहले जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी ये डायरेक्शन दी थी कि वो भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में ये डिक्लेरेशन दे दे कि हाँ ये जो 41 मेंबरान थे जो इन्होंने इलेक्शन के वक्त अपने कागजात नामजदगी जमा कराए थे तो वो ये हमारे पार्टी के कैंडिडेट्स थे। और फिर तीसरे हिस्से में सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑर्डर जारी किया था, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये कहा था कि 7 दिनों के अंदर अंदर आपने उन तमाम 41 जो मेंबरान हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे उनको बाकायदा तौर पर आपने अपने वेबसाइट पर उनके नाम जारी करने हैं कि ये MNAs हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। लेकिन आज 6 अगस्त है और आज अभी तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अभी तक ये जो प्रोग्राम में रिकॉर्ड कर रहा हूँ अभी तक उन्होंने कोई जवाब जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जमा नहीं कराया गया है। और उससे पहले कई दिन पहले उन्होंने एक दरख्वास्त दी थी और उसमें बताया गया था कि हमें कुछ इसमें कुछ पेचीदगियां नजर आ रही हैं इस सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में
کیونکہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان کا جو سٹرکچر ہے جو ہمارے سامنے ہے وہ کلیئر نہیں ہے، کہ کیونکہ جب ان کے جو پارٹی میں انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کرایا گیا تو لہٰذا اس کا کلیئر پکچر نہیں ہے، لہٰذا یہ عذر پیش کی گئی تھی۔ لیکن آج جو یہ قانون سازی جو آج کی گئی ہے اور جو بل پاس کیا گیا ہے جس میں باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف نے اس کی مخالفت کی، اور آج جو بیرسٹر گوہر علی جو کہ چیئرمین ہے پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے ایوان میں بتایا کہ یہ قانون سازی نہ صرف رولز کے خلاف ہے بلکہ یہ آئین کے خلاف بھی ہے، اور آئین کہ جو آئین سازی جو ہو رہی ہے بالکل آئین اور قانون کے خلاف ہے، اور یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کس طرح یہ خواتین کے نشستیں، یعنی موجودہ حکومت یہ کوشش کر رہی ہے کہ سپریم کورٹ کے آرڈر فیصلے کے باوجود موجودہ حکومت وہ کوشش کر رہی ہے کہ یہ جو مخصوص نشستیں ہیں یہ ان کو مل جائیں، اور انہوں نے بعد میں خاص طور پر انہوں نے بیرسٹر علی گوہر نے ایوان میں آج یہ کہا، انہوں نے بات یہ دہرائی کہ ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں اس ایوان میں اور کئی بار کہہ چکے ہیں، اور آج بھی یہ دہرا رہے ہیں کہ پاکستان کی سیاسی جماعت کو ایک پولیٹیکل سپیس دیا جائے، اور اگر یہ پولیٹیکل سپیس نہیں دیا جاتا تو پھر باقاعدہ طور پر پاکستان میں بھی پھر اس وزیر اعظم کو بھی وہی حالات کا سامنا کرنے پڑے گا جس طرح گزشتہ روز بنگلہ دیش میں وہاں کی وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کو درپیش ہوا، اور کس طرح پھر وہ ایک ہجوم ہزاروں کی تعداد لاکھوں کی تعداد میں لوگ سڑکوں پر نکل آئے اور ان کو مجبور کر دیا کہ وہ انہوں نے اقتدار چھوڑا اور وہ ہندوستان فرار ہو گئی ہے۔ تو بیرسٹر گوہر نے یہ کہا کہ وزیر اعظم کو انہوں نے مشورہ دیا کہ وہ باقاعدہ طور پر، یعنی شہباز شریف کو باقاعدہ مشورہ دیا کہ آپ باقاعدہ طور پر شیخ حسینہ واجد سے رابطہ کریں اور ان سے سیکھیں، ان سے پوچھیں اور اس کا طریقہ ان سے پوچھیں کہ وہ کس طرح ملک سے فرار ہوئی تھی۔ اس طرح آج تقریباً 92 روز میں یہ شامل ہو گیا ہے جو جماعت اسلامی جو ہے وہ راولپنڈی میں باقاعدہ بجلی کے نرخوں کے خلاف جو دھرنا دے رہی ہے، اور آج بھی ان کے جو جماعت اسلامی کی جو امیر ہیں حافظ نعیم الرحمان، انہوں نے بھی کہا کہ اگر یہ ملک جو ہے معیشت نہیں چلا سکتی تو پھر یہ گھر چلی جائے، اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ جو ہے شہباز شریف اور آصف علی زرداری صاحب جو ہے وہ باقاعدہ طور پر حسینہ واجد سے رابطہ کریں کہ کس طرح بھاگا جا سکتا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ شاید شہباز شریف کو اور آصف علی زرداری کو جو ہے ہیلی کاپٹر بھی میسر نہ ہو، یعنی ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ حسینہ واجد کو تو ہیلی کاپٹر پرووائڈ کیا گیا اور اس میں وہ فرار ہو گئی ہندوستان کے ملک، تو انہوں نے یہ کہا کہ اگر یہ تمام حالات کو اگر اب دیکھا جائے تو ایک طرف جماعت اسلامی سراپا احتجاج ہے، دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف بھی ہے۔ کل سوابی میں بڑا پرزور جلسہ ہوا، ہزاروں کی تعداد میں لوگ وہاں پر آئے تھے اور انہوں نے اپنی ایک اسٹرینتھ ایک جو ہے شو کی پورے عوام نے کہ کس طرح وہ اب اس ملک میں جو ہے وہ تبدیلی چاہتے ہیں، کس طرح لوگ جو عمران خان جو اس وقت پابند سلاسل ہیں اڈیالہ جیل میں، کس طرح ان کی رہائی کے حوالے سے کس طرح اب سڑکوں پر نکل آئیں۔ تو یہ جو اب جنگ شروع ہوئی ہے، اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے باوجود نہ تو اس پر ابھی تک عمل درآمد ہوا، بلکہ آج حکومت نے یہ قانون سازی کی جو کہ پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ آئین اور قانون کے خلاف ہے، اور اس کو وہ باقاعدہ سپریم کورٹ میں چیلنج کرے گی۔ جب سپریم کورٹ میں چیلنج ہوگا تو ظاہر ہے، ایک بات آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اب جو سپریم کورٹ کے جو وہ 8 جج صاحبان جنہوں نے 12 جولائی کو فیصلہ دیا تھا، اب وہ تفصیلی فیصلہ ان میں کچھ جج صاحبان جو ہیں وہ تفصیلی فیصلہ لکھ رہے ہیں، اور اس کی ڈیولپمنٹ یہ ہوگی کہ جب وہ تفصیلی فیصلہ آئے گا تو پہلے تو شارٹ آرڈر میں بھی انہوں نے الیکشن کمیشن کے جتنا بھی کنڈکٹ تھا اس پر تحفظات کا اظہار کیا تھا، اور یہ جو ڈیٹیل ججمنٹ ابھی آ رہی ہے تو ہو سکتا ہے کہ پھر سپریم کورٹ کے وہ جج صاحبان خصوصی طور پر آج جو یہ قانون سازی کی گئی ہے اس کا بھی ذکر ہو، اور جب یہ پاکستان تحریک انصاف اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرے گی تو پھر ہو سکتا ہے کہ پھر جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر
के तहत जो 3 रुकनी कमेटी है जिसको चीफ जस्टिस हेड करते हैं और साथ में जजेस जो है सीनियर जजेस जस्टिस सईद मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर, ये वो जज साहिबान हैं जो कि तमाम उस 13 रुकनी बेंच में बैठे थे जिन्होंने 12 जुलाई को फैसला सादर किया था मखसूस नशिस्तों के हवाले से। तो लिहाजा अब ये एक कानूनी और सियासी जंग जो है वो छिड़ गई है और अब देखना ये होगा कि किस तरह रियासत के 2 सतून यानी मुकन्नना और इंतजामिया यानी जो एक अदलिया जो है किस तरह उनको ललकार रही है और अब अदलिया ने अपने फैसलों का किस तरह तहफ़्फ़ुज़ करना है, ये एक बहुत बड़ा कानूनी और बहुत ज़्यादा अहम सवाल है। और आने वाले दिनों में अब देखा जाएगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो कि अदलिया एक अहम सतून है, रियासत का तीसरा अहम सतून है, वो किस तरह अपने आइन और कानून के मुताबिक अपने फैसलों पर किस तरह अमल दरामद करती है। तो एक और वीडियो में दोबारा आपके सामने हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।